इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अब किस नंबर 515 मुलाहिज़ा फरमाएं। गालिब उसके बताए हुए रास्ते पर चलता रहा था और तकरीबन पौन घंटे बाद हम शहर के मुज़ाफ़ात में नागपुर जाने वाली शायरा पर रवां थे कि गालिब को पेट्रोल का ख्याल आ गया और उसने कार को एक पेट्रोल पंप पर मोड़ लिया। गालिबन सिराज को एहसास हुआ कि उसने अब भी कुछ ना किया तो ये आखिरी मौका भी हाथ से निकल जाएगा। उसने एकदम दरवाज़ा खोलकर बाहर छलांग मारने की कोशिश की और चिल्लाने लगा, बचाओ। मैं इतना गाफिल भी नहीं था कि उसे निकल जाने देता। मेरा हाथ उसकी गर्दन के पीछे कमीज के कॉलर पर पड़ा। एक झटके से मैंने उसे वापस खींचा। दरवाज़ा भी खुला हुआ ही था कि गालिब ने कार का एक्सीलरेटर दबा दिया। पाइप को ऑयल टैंक में डाल के मीटर को देखने वाला नौजवान इतना बौखला गया था कि वो पाइप ना निकाल सका और ख़ुद भी उसी में उलझ के गिरा। यकलख्त पेट्रोल पंप के सारे मुलाजिम सिराज की चीखों पुकार पर मुतवज्जो हो गए थे। दो कारें ऐन हमारे पीछे रुकी हुई थी। उनमें से एक ने हिम्मत से काम लिया और हमारा ताक़ुब करने की कोशिश की। मैंने रिवाल्वर निकाल के पहले उसका दस्ता सिराज के सर पर मारा और फिर एक हाथ निकाल के पीछे एक फायर किया। पीछे आने वाली कार लहरा के सड़क से उतर गई। गालिब ने चिल्ला के कहा, दरवाज़ा तो बंद कर। अभी मैंने हाथ बढ़ाया ही था कि खुले दरवाजे का पट एक ट्रक की साइड से लगा जिसे गालिब ओवरटेक कर रहा था और टूट के सड़क पर गिर पड़ा। सिराज अब बेहोश पड़ा हुआ था लेकिन काम बिगड़ गया था। उसकी हंगामा आराई ने बहुत से लोगों को मुतवज्जो कर लिया था। फायरिंग से मज़ीद खराबी पैदा हुई क्योंकि इस शायरा पर हम अकेले नहीं थे। हमारे आगे पीछे गाड़ियों की कतार थी जिसमें ट्रक, बसें और कारें सब ही शामिल थे। गालिब ने चाहे वारदात से फरार होने में ड्राइविंग की तमाम महारत और हाजिर दिमागी से काम लिया। बहुत जल्द हम उन गाड़ियों को पीछे छोड़ आए जो आसपास मौजूद थी, लेकिन खतरा भी हमारे साथ था। ये बात यकीनी थी कि इस कार का नंबर उन सब ने नोट किया होगा जिनको हम ओवरटेक करके आगे निकल आए थे। उनमें से कोई भी पुलिस को इतला दे सकता था। पेट्रोल पंप वाले तो फ़ोन कर ही चुके होंगे। अब तक पुलिस ने आगे वायरलेस पर राब्ता कायम कर लिया होगा। चुनाचे पुलिस किसी भी वक्त आगे से अचानक नमूदार होके हमारा रास्ता रोक लेगी। ये बड़ा परेशान कुन ख्याल था। मुश्किल ये थी कि अब तक गालिब को रास्ता बदलने का मौका नहीं मिला था। जब भी आखिर एक जगह उसने कार को बाईं जानी मोड़ा और हम एक निस्बतन तंग सड़क पर आ गए तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। मैंने गालिब को हिदायत देने से गुरेज किया। वो खुद भी जानता था कि इन हालात में उसे क्या करना चाहिए। अगर मैं मुदाखलत करता तो उसकी यकसोई में फ़र्क आता और उसकी कुव्वत फ़ैसला भी मुतासिर होती। झेली सड़क न जाने कहाँ जाती थी। गालिब ने शायद बैक व्यू मिरर में देखा कि पीछे सड़क साफ है, सामने से भी कोई नहीं आ रहा। चुनाचे उसने कार को कच्चे रास्ते पर उतार दिया। कार झाड़ जिंकाड़ को रोनती एक मंडीर को तोड़ दी। केलों के एक बाग में घुस गई। लंबे लंबे पत्तों नाजुक तनों वाले दो छोटे दरख्त गिर गए। इससे पहले कि बाग का माली या मालिक नमूदार होता, मैंने सिराज को घसीट के बाहर निकाला और अपने कंधे पर डाल दिया। हमने एक साथ वापस उसी समत में दौड़ना शुरू किया जिधर से कार कच्चे रास्ते पर उतरी थी। सिराज के बोझ को उठा के इस नामवार रास्ते पर भागना आसान काम न था। मेरा सांस फूलने लगा लेकिन मैंने रफ्तार में फ़र्क ना आने दिया। गालिब ने कार की चाबियां निकाल ली थी और वो बैग भी उठा लिया था जिसमें मेरी शॉपिंग का सामान था। सड़क पार करते ही उसने ये बैग मुझे थमा दिया और सिराज को मुझसे ले लिया। उस बोझ को बारी बारी ढो के हम आधे घंटे में उस जगह से 2 मील दूर आगे आ गए जहां अब कार लावारिस खड़ी हुई थी। अब सिर्फ कोई माहिर फौजी ही हमारे कदमों के निशान देख के बता सकता था कि जो लोग कार में थे वो आगे नहीं गए हैं। आम आदमी और ख़ुद पुलिस भी इस कार को देखने के बाद यही राय कायम करती कि मुलजिम केले के बाग में रोपोश होंगे या सीधे उसी समत में भागे होंगे। हमारी चारों तरफ भी केले और नारियल के बाग थे। दरमियान में कहीं कहीं बेफसल ज़मीन भी आई थी जिस पर खुदरू नबातात का कब्जा था। अब हम दौड़ नहीं रहे थे, फिर भी मेरी जिस्मानी कुव्वत का ग्राफ 0 पर आ चुका था। एक जगह में गड्ढे में पैर पड़ जाने से गिरा तो सिराज दूर जा पड़ा और मैं उस वक्त तक ना उठ सका जब तक गालिब ने मुझे सहारा देकर नहीं उठाया।
اس حرام زادے نے مروا دیا تھا میں نے ہامتے ہوئے کہا۔ غالب نے سر ہلایا اور میرے قریب ہی بیٹھ گیا۔ کچھ دیر رک کر آرام کر لیتے ہیں یہاں۔ وہ ایک وسیع کی تہ زمین تھا جس پر ناریل کے درخت سینکڑوں کی تعداد میں نظر آ رہے تھے۔ ان کے بلند اور چکنے تنے ان گنت ستونوں کی طرح تھے۔ بہت اوپر درختوں کے پھیلے ہوئے پتوں کا سبز رنگ آسمان کی نیلا ہٹ کو نمایاں کر رہا تھا۔ کچے ناریل دیکھ کر مجھے احساس ہوا کہ میرا حلق کتنا خشک ہو رہا ہے، لیکن ناریل کا قدرتی ٹھنڈا پانی مشروب ہماری دسترس سے بہت دور تھا۔ پانی آس پاس کہیں بھی نہ تھا۔ تھرماس میں صرف چائے تھی جو میں نے شوقیہ بھروا لی تھی۔ اس وقت مجھے اندازہ نہ تھا کہ ہمارا گزر کسی ویرانے سے ہوگا، یا نہ پینے کے لیے کچھ ہوگا اور نہ کھانے کے لیے۔ ناگپور ہائی وے پر 10-20 میل کے فاصلے پر کوئی ریسٹورنٹ ضرور آتا تھا۔ دونوں طرف سے آنے والی اور 24 گھنٹے رواں رہنے والی ٹریفک سے یہ سڑک آباد رہتی تھی۔ سراج بڑے بے ڈنگے پن سے زمین پر پڑا ہوا تھا، لیکن میں نے اسے نظر میں رکھا۔ اس کی بے ہوشی کے فریب سے نمٹنے کے لیے میں نے ریوالور کو بھی دسترس میں رکھا۔ غالب سیدھا لیٹ کے لمبے لمبے سانس لے رہا تھا۔ نہ اسے کپڑوں کے مٹی سے خراب ہو جانے کا خیال تھا اور نہ ہی کمر میں چبھ جانے والی گھاس اور پتھریلی زمین کا۔ اس کی نظر بھی ناریل کے گچھوں پر تھی۔ پھر وہ ایک دم اٹھا اور پتھر تلاش کرنے لگا۔ اس نے 3 پتھر پھینکے، ایک نشانے پر لگا اور ناریل ٹوٹ کے نیچے آیا۔ غالب نے اسے باؤنڈری لائن کے فیلڈر کی طرح کیچ کر لیا اور اپنی اس کامیابی پر بچوں کی طرح کھلکھلا کے ہنسا۔ ناریل کا پانی دنیا کے اعلیٰ ترین مشروب سے زیادہ لذیذ اور فرت بخش ثابت ہوا۔ اس کی تازگی اور توانائی بخش مہک نے صرف پیاس ہی نہیں بجھائی، سکون اور سرور بھی عطا کیا۔ اس کے بعد چائے کی باری آئی اور 10 منٹ بعد میری ساری تھکن وغیرہ غائب ہو گئی۔ سگریٹ کا کش لیتے ہوئے میں نے غالب کو سراج پر نظر رکھنے کی ہدایت کی اور خود لیٹ کر اس نئی صورتحال پر غور کرنے لگا۔ ہم نے ایک چھوٹی سی کامیابی حاصل کر لی تھی جو کسی بڑی کامیابی کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی تھی، لیکن ہم اپنے ساتھیوں سے بچھڑ گئے تھے۔ فوری طور پر ہماری واپسی کا کوئی امکان بھی نہ تھا۔ سراج نے ابھی تک یہ نہیں بتایا تھا کہ دلاور اینڈ کمپنی کے ٹرک اسلحہ لے کر کب روانہ ہوں گے اور کس راستے پر سفر کریں گے۔ شاید وہ خود بھی یہ بات نہیں جانتا تھا، لیکن وہ میرے دوسرے سوال کا جواب جانتا تھا اور مجھے یقین تھا کہ یہ معلومات اہم ہوں گی۔ یہی معلومات حاصل کرنے کے لیے رابعہ اور نازو بھی نکلی تھی۔ مجھے ان دونوں کی صلاحیت پر ذرا بھی شبہ نہ تھا، مگر ان کا مشن ایک تفریحی دورے سے زیادہ کچھ نہ تھا۔ انہیں کسی قسم کا خطرہ مول لیے بغیر اور تحفظ کو مقدم رکھتے ہوئے محض زبانی پوچھ گچھ کرنی تھی اور لوٹ آنا تھا۔ شاید اب تک وہ واپس بھی آ چکی ہوں گی۔ میں نے سوچا محمد خان بھی لوٹ آیا ہوگا، لیکن ہم سراج سے حاصل ہونے والی معلومات کی تصدیق کیے بغیر واپس جا نہیں سکتے۔ خیر اب ارادہ کر کے جانے اور وعدے کے مطابق واپس نہ آنے میں کوئی بات خلاف معمول نہیں رہی۔ سب انتظار کرنے، امید کے ساتھ مطمئن رہنے کی مجبوری کو قبول کر چکے ہیں۔ وہ سمجھ لیں گے کہ عین ہوئی تاخیر تو کچھ باعث تاخیر بھی تھا۔ سراج کے کرانے کی آواز پر میں اٹھ بیٹھا۔ شام ہو رہی ہے مرزا جی، معلوم نہیں خم کہاں ہے۔ ہم وہاں ہیں جہاں سے خم کو بھی کچھ ہماری خبر نہیں آتی۔ یار اس مردے کو اٹھا، میں نے کہا۔ یہ ہوش میں آئے تو اس سے کچھ پوچھیں۔ غالب نے کہا جب ہم روانہ ہوئے تھے تو میں نے آنے والی سڑک پر پہلا سنگ میل دیکھا تھا۔ اس کے پیچھے ممبئی 7 کلومیٹر لکھا ہوا تھا۔ پھر میں نے سیدھے ہاتھ پر ویسے 19 سنگ میل اور شمار کر لیے۔ اچھا اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم ممبئی سے 27 کلومیٹر دور آ گئے ہیں۔ میں نے 20واں سنگ میل نہیں دیکھا، لیکن ہم کہیں اس کے قریب ہی ہیں، میں نے کہا۔ مین روڈ سے ہم کتنا اندر آئے تھے؟ شاید 2 کلومیٹر، غالب نے کہا۔ میں نے کہا 2 کلومیٹر تو زیادہ نہیں ہوتے، ہم پیدل واپس جا سکتے ہیں سڑک سے دور رہتے ہوئے۔ اب تک پولیس تو الرٹ ہو چکی ہوگی، ممکن ہے ہمارا حلیہ کار کا نمبر بھی وائرلیس پر مشہور کر دیا گیا ہو اور وہ ذیلی سڑک پر ہمیں تلاش کر رہے ہوں، غالب نے کہا۔ میں نے کہا نا کہ ہم سڑک سے دور رہیں گے، یا آخر کب تک بیٹھے رہ سکتے ہیں ہم؟ میں نے کہا رات ہو گئی تو راستے کا بھی پتہ نہیں چلے گا۔ غالب نے کہا اچھا چائے پی کے چلتے ہیں۔ میں نے کہا یار اس ایس پی کو بھی چائے پلا دے تاکہ یہ خود اپنے پیروں پر چلے، میری تو کمر ٹوٹ گئی ہے۔ 2 کلومیٹر تو میں بھی اسے اٹھا کر نہیں جا سکتا، غالب نے کہا۔ سراج اب ہوش میں آنے لگا تھا۔ غالب نے اس کے حلق سے چائے اتاری تو اس کی حالت کافی بہتر ہو گئی۔ 10 منٹ بعد وہ اٹھ بیٹھا اور احمقوں کی طرح چاروں طرف دیکھنے لگا۔ میں نے کہا بہت آرام کر لیا،
अब उठकर खड़े हो जाओ अपने पैरों पर। सराज ने सर को उस जगह से छू कर देखा जहाँ मैंने रिवाल्वर मारा था और आहिस्ता से कहा, मैंने कहा, खुदा का शुक्र अता करो कि सर सलामत है, सिर्फ इसलिए कि तुम्हारे सर के लाकर में हमारे मतलब की कुछ मालूमात महफूज हैं, यानी ये मालूमात हासिल करने के बाद तुम मुझे मार दोगे। सराज ने कहा, तुम क्या तवक्को रखते हो हमसे? मैंने कहा। सराज ने कहा, बेहतर है कि तुम मुझे अभी मार दो, क्या फ़ायदा तुम्हें कुछ बताने का, कुछ ना बताने का नुकसान तो हो सकता है तुम्हें। क्या नुकसान? तुम जान से ज़्यादा क्या ले सकते हो? वो तलखी से बोला, ले लो, जैसे चाहो ले लो, लेकिन मुझसे कुछ ना मांगो, मैं तुम्हें और कुछ नहीं दूंगा। तुमको मेरे दिमाग के लाकर में जो चीज़ चाहिए उसे खोल के निकाल लो, तुम्हें इख्तियार है। मैंने कहा, क्या तुम सौदा करना चाहते हो? मालूम नहीं सराज में इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई थी। हाँ, ये मेरी ज़िंदगी का सौदा होगा। जो कुछ मैं तुम्हें बताऊंगा वो तुम्हारे लिए बहुत अहम होगा। मेरे लिए मेरी ज़िंदगी अहम है और तुम्हारे लिए शैला की ज़िंदगी अहम है। उसकी ज़िंदगी के बदले मुझे मेरी ज़िंदगी दे दो। मैंने रिवाल्वर उठाया। तुम इतने बाइख्तियार नहीं हो कि सौदा कर सको। उसने बेखौफी से मेरी आंखों में आंखें डाल के कहा, चलाओ गोली, अब मैं तैयार हूँ। तुमको अगर ये सौदा मंजूर नहीं तो मुझे भी क्या ज़रूरत है तुम्हें कुछ बता के मरने की। मैं सोच में पड़ गया। तुम मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते। हाँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन मेरी मदद के बगैर तुम भी कुछ नहीं कर सकते। मुझे मालूम है कि शैला कहाँ है और उसे कैसे बचाया जा सकता है। मैं अपने साथियों से गद्दारी करूँगा, उसके बदले में तुमसे भी कुछ ना मिले तो मैं ये गुनाह बेलज्जत क्यों करूँ? फ़र्ज़ करो मैं तुमसे झूठा वादा कर लूँ कि अगर तुमने शैला को बचाने में मेरी मदद की तो मैं इस बार तुम्हें जिंदा छोड़ दूंगा। ऐसे नहीं सिकंदर, तुम कसम खाओगे 3 बार। एक बार खुदा की, दूसरी बार वजीर खान की उस खून की जिसके लिए तुम इंसाफ तलब हो, और मैंने उसके मुंह पर लात मारी, मेरे वालिद का नाम मत ले अपनी गंदी जबान से, कुत्ते। और तीसरी कसम तुम खाओगे राबिया की मोहब्बत की। सराज ने गिरकर उठते हुए कहा, इस गारंटी को कबूल कर लूंगा मैं। अचानक हमारे पीछे जंगल की तरफ से पुलिस का सायरन सुनाई दिया। खामोशी में मोटरसाइकिलों के इंजन गरज रहे थे। ये पुलिस थी जो अब हर तरफ फैल चुकी थी। शायद उन्होंने वो कार देख ली थी जिसे हम छोड़ आए थे। वो हमसे सिर्फ 2 किलोमीटर के फासले पर थे। उनकी जीपों मोटरसाइकिलों के लिए 10 किलोमीटर का इलाका छान मारना भी कोई मुश्किल काम ना था। सराज ने कहा, फैसला कर लो सिकंदर, तुम्हें यह सौदा मंजूर है या नहीं? तुम शैला की जान बचाना चाहते हो ना? मैंने महसूस किया कि सराज ने मुझे मैसूर कर लिया है। अब मैं उसको मार भी नहीं सकता। अगर मैं गोली चलाता तो वो शिकारी मुतवज्जो हो जाते जो ज़्यादा दूर नहीं थे। फिर मुझे उस रिवाल्वर का ख्याल आया जो मुझे गालिब ने दिया था, मगर सराज की मलकियत था और जिस पर साइलेंसर लगा हुआ था। फैसला तो मैं पहले ही कर चुका था। मैंने रिवाल्वर का रुख सराज की जानिब कर दिया। सूरत-ए-हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश मत करना, वरना तुम्हारे अपने रिवाल्वर की गोली तुम्हारी जान लेगी। सराज ने कहा, तुमको मेरी जान लेनी है तो ले लो, बहाने क्यों तलाश करते हो जब मेरे और तुम्हारे दरमियान मुआहदा हो गया है? मैंने कहा, मैं तुम्हारे वादों और मुआहदों को खूब समझता हूँ। तुम शैतानों के जिस कबीले से ताल्लुक़ रखते हो वो शैतान के पैरोकार होते हैं, और हम उन पर एतवार का रिस्क लेते तो कब के मरहूम मगफूर हो चुके होते। गालिब ने कहा। मैंने सराज को हुक्म दिया, अपने हाथ ऊपर उठा लो और चलो। सराज ने तामील की। कानूनी तौर पर मेरी पोजीशन भी वही है जो तुम्हारी। मेरे पास भी कोई शनाख्त और इस मुल्क में दाखिले का कानूनी इजाज़तनामा नहीं है। मैंने उसे पलट कर आगे धकेला। तुम्हारे मददगार तो हैं यहाँ जो तुम्हें छुड़ा लेंगे, लेकिन हमारा कौन है? सराज ने आगे चलते हुए तन से कहा, दुनिया में नहीं जिनका कोई, उनका खुदा है। क्या तुम इस फलसफे के कायल नहीं रहे? मैंने कहा, यह फलसफा नहीं, अकीदा है। गालिब ने कहा, यार ये पुलिस है तो कैसी पुलिस है? ये आखिर किस पर गोलियां चला रहे हैं? एक दूसरे पर? मैंने गालिब की बात पर गौर किया। पुलिस बेसबब गोलियां ज़ाया नहीं करती। उन्हें हुक्म मिलता है फायर करने का तो फायर करते हैं, और हुक्म उस वक्त मिलता है जब कोई मुकाबले पर हो या उन्हें नजर आ रहा हो कि गोली ना चलाई तो भाग जाएगा। पुलिस इतनी गैर मुनज़्ज़म और बेमहार नहीं हो सकती। मैं गालिब की दलील से कायल हो चुका था। ऐसा लगता है कि पुलिस के साथ दूसरे शिकारी भी आए हैं। आए क्या हैं, वही पुलिस को लाए हैं, गालिब ने कहा, और अब धनाधन फायरिंग करके दहशत फैलाने में मसरूफ़ हैं।
अहमक। मैंने कहा पुलिस मना भी तो कर सकती है उन्हें। जैसी रूह वैसे फरिश्ते। पुलिस उनकी खादिम है और वो पुलिस के। इसमें तो कोई शक नहीं कि वो खामोशी से मुहासरा करते तो हमारे अचानक पकड़े जाने के इम्कानात ज़्यादा होते। लेकिन अब तो वो खुद हमें खबरदार करने आ रहे थे और उनके दौड़ने भागने से पैदा होने वाली हलचल हमारे फरार के रास्ते का तयन करने में मददगार साबित हो रही थी। हम अपने पीछे सुनाई देने वाले शोरगुल से दूर होने की कोशिश में खेतों के दरमियान से और केले के जंगल जैसे बागात से गुजरते जा रहे थे। खेत वीरान थे, मगर केले के घने दरख्तों में नमी बहुत ज्यादा थी। जमीन की मिट्टी ज्यादा पानी से कीचड़ जैसी हो रही थी, जिसमें हमारे पैर दंस जाते थे। हम एक छोटे से कस्बे के करीब होते जा रहे थे। कोताकामत केले के दरख्तों के अकब में एक तरफ देखने पर किसी मस्जिद के 2 सफ़ेद मीनार नजर आते थे। मुखालिफ समत में किसी मंदिर का सुनहरा कलश धूप में चमक रहा था। मुझे ऐसा लगता था कि शिकारी हमारे नक्शे कदम देखते ठीक इसी समत में आ रहे हैं जिधर हम जा रहे हैं। हमारे और उनके दरमियान 1 मील दूर चले आने के बावजूद वही फासला था, और ये एक खतरनाक बात थी। या तो उनके साथ शिकारी कुत्ते थे जो हवा के साथ हमारी बू सूंघते आ रहे थे, या उनकी रहनुमाई पेशावर खोजी कर रहे थे। कभी कभी कोई चिल्ला के किसी से कहता था इधर, या शोर मचा के किसी को मना करता था इधर नहीं। बेशतर आवाज़ों का मफहूम वादे नहीं था, लेकिन मकसद वही था कि लेना पकड़ना दौड़ ना जाने पाए। कुछ नरम ज़मीन और कीचड़ में हमारे नक्शे कदम इतने नुमाया थे कि आज खुद हमारे दुश्मनों को हमारा पता देते थे। सिराज बड़े यकीन के साथ आगे दौड़ रहा था। अचानक एक जगह पहुंचकर घने दरख्तों का सिलसिला खत्म हो गया। मैंने पलट के देखा, वो इसी तरफ आ रहे हैं। गालिब ने कहा भागने का कोई फायदा नहीं, हमें कहीं मोर्चा बंद होकर उनका मुकाबला करना चाहिए। मैंने मायूसी से सामने फैले हुए सपाट मैदान को देखा। हम कब तक मुकाबला करेंगे? सिर्फ 2 रिवाल्वर हैं हमारे पास। फिर मेरी नज़र ने एक कुआं और रहड़ देखा। गालिबन उसी के जरिए केले के बाग को पानी दिया जाता था। इस वक्त वहाँ कोई भी ना था। गालिब, हम यहाँ छुप सकते हैं, मैंने कहा। इस कुएं में? कुएं में? गालिब ने कहा हाँ, जूते उतार दो यहाँ। मैंने अपने प्लान पर अमल करने का फैसला कर लिया। मैं थोड़ा सा बाईं जानिब जाके वापस आता हूँ, तुम कुछ दाईं तरफ निकल जाओ। ये जूते हमारा सुराग दे रहे हैं, इनके सोल पर कीचड़ लगा हुआ है, इन्हें गीली ज़मीन पर ही छोड़ देना। गालिब ने मेरी फ़ौरन बात समझ ली। उसके दाईं जानिब दौड़ते ही मैंने सिराज को अपने साथ दूसरी समत खींच लिया। तकरीबन 100 गज दूर जाकर मैंने एक पत्थर पर कदम जमाए और जूते उतार के पानी से नरम हो जाने वाली ज़मीन पर फेंक दिए। जूते बाग के अंदर 10 गज दूर जा गिरे, जहाँ केले के दरख्तों की जड़ों में पानी ठहरा हुआ था। फिर मैंने एक जस लगाई और बाग की मंडीर को अबूर करता खुश्क ज़मीन पर जा उतरा। सिराज ने मेरी तकलीद की। मुझे यकीन था कि इस तरह वक्ती तौर पर अपने पीछे आने वालों को धोखा देने में कामयाब हो जाऊंगा मैं। वो ज़रा सी देर के लिए ज़रूर चकरा जाएंगे। क्या हम जूते वहीं छोड़ के आसमान की तरफ परवाज कर गए या हवा में तहलील हो गए? लेकिन हम जीन भूत नहीं थे। दुश्मन को हमारी चालाकी का अंदाज़ा करने में देर न लगती। आगे हमारी बका का इन्हिसार उसकी रजामंदी पर था, जिसकी रहमत ने हमें कभी मायूस नहीं किया था। गालिब मुखालिफ सम से नमूदार हुआ। उस वक्त केले के बाग में हलचल के आसार बहुत वाज़ेह हो गए थे और दुश्मन किसी भी लम्हे हमारे सामने आ सकते थे। पहल गालिब ने की। उसने रहट की रस्सी को थामा और उस मजबूत सीढ़ी पर कदम जमाता नीचे उतरने लगा, जिसमें ऊपर से पानी की सतह के अंदर तक चमड़े के डोल बंधे हुए थे। जब राहट चलता था तो चमड़े के डोल पानी से भरे हुए निकलते थे और ऊपर उठते जाते थे। ऊपर वाले बड़े पहिए पर से गुजरते हुए डोल अपना सारा पानी एक नाली में उलट देते थे और पहिए की गर्दश के साथ साथ खाली होकर दूसरी तरफ से फिर पानी में गोता लगाने के लिए उतर जाते थे। गालिब के गायब होते ही मैंने सिराज को इशारा किया। वो परेशानी और तजब्जुब का शिकार था। मैं नीचे नहीं उतर सकता। बकवास में वक्त आया मत करो, इसमें क्या मुश्किल है? नीचे तक रस्सी की सीढ़ी है। ये बात नहीं, मुझे पानी से डर लगता है, हाइड्रोफोबिया है मुझे। मैंने मुश्तइल होकर कहा मैं कुछ नहीं जानता, ऐसे नहीं उतरोगे तो मैं तुम्हें कुएं में फेंक दूंगा। फोबिया एक नफ्सियाती खौफ की बीमारी है। कुछ लोग बुलंदी से डरते हैं, कुछ बंद दरवाज़ों और खिड़कियों से, और कुछ खून बहता नहीं देख सकते तो कुछ अंधेरे में नहीं जा सकते। सिराज की हालत से जाहिर था कि वो झूठ नहीं बोल रहा है, लेकिन मैं उसके हाइड्रोफोबिया को ऐन वक्त पर अपनी मौत का सबब बनने की इजाज़त नहीं दे सकता था। वो एक कदम आगे बढ़ा और कुएं की मंडीर पर रुक गया। मैंने उसे पीछे से धक्का दिया।
اس نے خود کو سر کے بل کنویں میں گرنے سے بچایا اور رسی کو پکڑ لیا۔ آنکھیں بند کر کے نیچے پانی کی چمک کو دیکھنے سے گریز کرتے ہوئے سراج نے اپنے پاؤں ایک ڈول پر رکھے اور میرے لیے جگہ خالی کر دی۔ میں سراج کے ساتھ ہی اتر گیا۔ وہ مجھ سے صرف ایک ڈول یا ایک سیڑھی کے فاصلے پر تھا۔ غالب بہت گہرائی میں اتر گیا تھا۔ کنویں کا اوپر والا حصہ قدرے روشن تھا، گہرائی کے ساتھ ساتھ تاریکی بڑھ رہی تھی۔ میں مٹی، گھاس اور کائی کی ملی جلی تیز مہک کو سونگھ سکتا تھا اور ریوالور کو دانتوں میں دبائے دونوں ہاتھوں سے رسی پکڑ کے اپنا بوجھ سنبھال رہا تھا۔ میری نظر سراج پر تھی۔ اگرچہ وہ خوف زدہ تھا لیکن اس کا دماغ کام کر رہا تھا۔ اچانک اس نے ہاتھ بڑھا کے میری ٹانگ پکڑنے کی کوشش کی۔ اگر وہ اس کوشش میں کامیاب ہو جاتا تو میں ریوالور سمیت اس کے اوپر سے گزرتا، کنویں کی دیواروں سے ٹکراتا ہوا سیدھا پانی میں جاتا اور شاید اپنے ساتھ غالب کو بھی لے جاتا۔ پھر وہ ہماری طرف سے بے خوف ہو کر بڑی پھرتی سے باہر نکل جاتا اور آواز دے کر ہمارے دشمنوں کو بلا لیتا کہ ادھر آؤ، جن کو تم ڈھونڈتے پھر رہے ہو وہ اس کنویں میں ہیں۔ اگر ڈوب کر مرے نہیں ہیں تو نکال لو یا اوپر سے پتھروں کی بارش کر دو تاکہ وہ یہیں دفن ہو جائیں۔ لیکن سراج کو ناکامی ہوئی۔ میں نے اپنی ٹانگ بچائی اور پھر تیزی سے نیچے جا کے اس کے سر پر لات ماری۔ وہ اس جوابی کارروائی کے لیے تیار نہ تھا۔ جھٹکا لگا تو اس کے ہاتھ کی گرفت کمزور پڑ گئی اور رسی چھوٹ گئی۔ اس نے ایک چیخ ماری اور کنویں کی سائیڈ سے ٹکرا کے نیچے گیا۔ میں نے اس کے پانی میں گرنے کا چھپاکا سنا اور اوپر دیکھا۔ کنویں کا کھلا حصہ ایک گول روشن دائرے کی طرح نظر آ رہا تھا، میرے اندازے کے مطابق 30-40 فٹ اوپر۔ باقی فاصلہ بھی شاید اتنا ہی تھا یا اس سے کچھ کم۔ جب سراج درمیان میں حائل نہیں رہا تو میں زیادہ تیزی سے نیچے اترا۔ شاید غالب نے سراج کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی تھی، مگر اس نے گھبراہٹ اور دیوانگی آمیز بدحواسی میں غالب کو بھی پانی میں کھینچ لیا تھا۔ سراج بری طرح چلا رہا تھا، ارے مر گیا میں، اف میں ڈوب جاؤں گا۔ میں نے کہا غالب اس کتے کی آواز بند کر، یہ تو مجھے بھی ڈبو دے گا یار۔ غالب نے پانی میں غوطے کھاتے ہوئے کہا۔ پانی سے 2 فٹ اوپر ٹھہر کے میں نے ایک ہاتھ سے رسی کو اپنی گرفت میں رکھا، دونوں پاؤں ڈول پر جمائے اور دوسرے ہاتھ میں وہ ریوالور لے لیا جو اب تک میرے دانتوں میں دبا ہوا تھا۔ میں نے اس کا دستہ سراج کے سر پر مارا، اس کی آواز بند ہو گئی۔ اسے ڈوبنے مت دینا، میں نے غالب سے کہا۔ تو خود بھی ڈور کی رسی کو پکڑ کے ایک کنارے پر ہو جا، کوئی اوپر سے دیکھے تو اسے پانی میں کوئی حرکت یا ہلچل نظر نہ آئے، میری طرف مت آنا۔ غالب نے کہا یار اس مردے کو سنبھالوں میں یا اپنے آپ کو؟ میں نے کہا کیا سراج مر گیا؟ غالب نے کہا نہیں، لیکن اس کا وزن کسی لاش سے کم تو نہیں ہے۔ پانی میں وزن کم ہو جاتا ہے، ایک ہاتھ سے اس کو سنبھال لے اور دوسری ہاتھ سے رسی کو پکڑ لے۔ میں نے کہا ابھی تو میں خود بھی پانی میں ہوں۔ غالب نے کہا یار کیا تو بھی بدحواس ہو رہا ہے؟ رسی پکڑ کے خود اوپر چڑھ جا، پاؤں جما لے ڈول پر اور اس کی قمیص کا کالر پکڑ کے صرف منہ کو پانی سے اوپر رکھ تاکہ یہ سانس لیتا رہے۔ تھوڑی دیر کی بات ہے، اگر کوئی نہ آیا ادھر تو پھر سمجھو سب خیریت ہے۔ غالب آہستہ آہستہ رہٹ کی رسی کو پکڑنے کے لیے بڑھتا گیا۔ ایک ہاتھ سے وہ سراج کا بوجھ بھی کھینچ رہا تھا جو آسان کام بہرحال نہ تھا، لیکن میں اتنی دور تھا کہ اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ رہٹ کی وجہ سے کنویں کی چوڑائی زیادہ تھی، ڈول ایک طرف سے اوپر جاتے تھے تو دوسری طرف سے واپس نیچے آتے تھے۔ اوپر جانے والے ڈول سیدھے تھے، نیچے آنے والے الٹے۔ یہ دونوں کی تاریں متوازی تھیں مگر ان کے درمیان 7-8 فٹ کا فاصلہ تھا۔ میں کنویں کی اس دیوار کے ساتھ لگ گیا جس کے مقابل سیدھے ڈول تھے جو پانی میں سے گزر کر آئے تھے، چنانچہ بھرے ہوئے تھے۔ غالب دوسری طرف 10-12 فٹ دور تھا۔ ہم دونوں سیاہ چمڑے کے ڈولوں کے پیچھے 1-1.5 فٹ کی خالی جگہ میں سما گئے تھے۔ اب کوئی اوپر سے جھانکتا تو اس کنویں کا درمیانی حصہ صاف نظر آتا، لیکن اس بات کا کم امکان تھا کہ کالے رنگ کے ڈولوں کی قطار کے آخر میں 2 کالے بالوں والے سر بھی دیکھ سکے۔ نیچے تاریکی تھی اور اوپر سے دیکھنے والے کی آنکھوں پر وہ چمک پڑتی تھی جو بیچ کے حصے میں کسی جل مل کرتے آئینے کی طرح تھی، تو وہ کناروں کے اندھیرے میں ویسے بھی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ غالب نے چند منٹ کے بعد کہا یار یہ بہت مشکل کام ہے، اس طرح رسی کو پکڑ کے ایک ہاتھ سے معلق رہنا اور دوسرے ہاتھ سے ایک SP کو نہ ڈوبنے دینا۔ میں نے کہا میں آسان کام بتاتا ہوں، آپ اللہ کا نام لے کر رسی چھوڑ دیں اور دونوں کنویں کی تہہ میں جا کے بیٹھ جائیں یا لیٹ جائیں، بالآخر یہی ہوگا۔ کتنی دیر انتظار کریں گے ہم؟ آخر کم سے کم آدھا گھنٹہ۔ میں نے کہا ابھی صرف 5 منٹ ہوئے ہیں۔ میرے سب نوٹ پی گئے، 1 لاکھ پر پانی پھر گیا۔ او یار نوٹ گیلے ہونے سے خراب نہیں ہوتے، میں نے کہا۔ غالب نے کہا ریوالور بھی بیکار ہو گیا، ابھی تک میں اپنا ریوالور محفوظ رکھنے میں کامیاب ہوں،
ہم بہت آہستہ سرگوشی میں باتیں کر رہے تھے اور یہ کوشش بھی کر رہے تھے کہ حرکت سے گریز کریں تاکہ اچانک اوپر سے جھانکنے والے کسی دشمن کی تیز نظر پانی میں تلاطم نہ دیکھ سکے۔ میری نظر بار بار اوپر جاتی تھی جہاں انتہائی بلندی پر آسمان ایک گول روشن ٹکڑے تک محدود ہو گیا تھا۔ زمین کی اتنی گہرائی میں اتر کر میں نے پہلے کبھی دنیا اور کائنات کی وسعت کا تصور نہیں کیا تھا۔ اب مجھے یوں لگا جیسے میں کسی ٹیسٹ ٹیوب میں بند جرثومہ ہوں اور یہ ٹیسٹ ٹیوب ایک لیبارٹری میں رکھی ہوئی ہے۔ اچانک کسی نے اوپر سے بنکار کر کہا۔ اس کی گونج نیچے تک پہنچی لیکن الفاظ میری سمجھ میں نہ آئے۔ میں نے اپنا سر اٹھا کے اوپر دیکھا تو گول روشن دائرے کے ایک کنارے پر سیاہ نقطہ سا نظر آیا۔ یہ کسی کا سر تھا جو نیچے دیکھ رہا تھا۔ پھر اسی کے ساتھ دوسرا نقطہ نمودار ہوا۔ وہ نیچے، کسی نے کہا اور میں نے اس کے ہاتھ کا اشارہ دیکھا۔